अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज बंडल में मैं आपकी होस्ट एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो की जाने पढ़ने से पहले मेरे नए आने वाले वीडियो से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। मौलाना जलालुद्दीन रूमी बड़े पाए के आलिम थे और उनके शागिर्दों का हल्का बेहद वसी था। जब वो दर्स का सिलसिला शुरू करते तो उनके इर्द गिर्द किताबों के ढेर लगे होते थे जिनमें महफूज व असरार और रमूज़ की तशरीह वो ऐसे दिलकश अंदाज और ख़ूबसूरती से बयान करते कि सामीन दम खुद ब खुद होकर उससे मुस्तफ़ीद होते। एक दिन शम्स तबरेज़ अपने मुर्शिद हज़रत शेख कमालुद्दीन के फरमान के मुताबिक मौलाना के मकतब का पता पूछते आपके दर्स की महफ़िल में आई तो देखा कि मौलाना हस्बे मामूल पानी के एक बड़े तालाब के किनारे दर्स व तदरीस में मसरूफ़ हैं। उनके इर्द बुलंद पाया इल्मी किताबों का ढेर लगा था। शम्स ने बेनियाजी से पूछा, ये क्या है? मौलाना रूम ने शायद अपना वक्त बचाने के लिए एक जुमला बोल दिया, ये वो इल्म है जिसे तुम नहीं जानते। आपने अज़राह मजाक अनजान बनकर कहा, आप क्या दर्स दे रहे हैं और ये केलुक्यास वहम व इस्तदलाल क्या है? मौलाना फरमाने लगे मेरी गुफ्तगू आपकी समझ में आने के नहीं है। गोया ये अक्लमंदों की बड़ी बड़ी बातें हैं, इन पर हंसने की बजाय आप जैसे कम इल्मों का कोई काम नहीं। कहते हैं इस पर शम्स तबरेज़ ने बेदिहानी में चंद किताबें उठाकर पानी के हौज़ में फेंकनी शुरू कर दी। यहाँ से मौलाना रूम बड़े नाराज़ हुए और सख्त गुस्से में शम्स तबरेज़ से कहा, ए बेखबर, तुम्हें क्या मालूम इन किताबों में इल्म व मारिफत के कितने ख़ज़ीने पोशीदा थे जिन्हें तूने ज़ाया कर दिया। शम्स तबरेज़ी थोड़ी देर मौलाना की जली कटी सुनते रहे मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता इन किताबों को हौज़ से निकालना शुरू कर दिया। जब मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने देखा कि किताबों पर पानी का ज़रा बराबर भी असर नहीं हुआ और वो वैसी की वैसी ही खुश्क और अपनी असली हालत में हैं तो हैरत और निदामत के मिले जले जज्बात से पूछा, ए दरवेश, ये क्या है? वो शम्स तबरेज़ ने कहा, वो तुम्हारा काल यानी गुफ्तगू थी जो बकौल तुम्हारी मेरी अक्ल से बलातर है थी, और ये मेरा हाल है यानी रूहानी क़ुव्वत है जो तुम्हारी समझ से मावर है। बज़ाहिर उस वक्त मौलाना रूम काल के तो बड़े माहिर थे मगर हाल के इश्क की सौख्ता और रूहानी इश्क के मज़ारिब की नगमों की सरशारी से बेखबर थे। शम्स तबरेज़ी ये कहकर चल दिए मगर मौलाना रूम अपनी इल्मी शान भूल कर पीछे भागे और अपनी गलती की माफ़ी मांगी और मुरीद बनने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। शम्स तबरेज़ ने उन्हें गले से लगाया और कहा, मैं तो ख़ुद एक अरसे से तेरी तलाश में हूँ। रूमी इस दरवेश से इतना मुतासिर हुए कि उसे अपने घर ले आए और शब व रोज़ उसकी कुर्बत और सोबत में गुजारने लगे। कहा जाता है कि शम्स तबरेज़ी ने मौलाना रूम को कोनिया में 40 दिन खलवत में तालीम दी। वो दोनों एक दूसरे के साथ इल्मी और रूहानी मुकालमे में इतने महवर रहते कि उन्हें न खाने की फ़िक्र होती न सोने की। रूमी ने जब अपने ख़ानदान और अपने शागिर्दों को नज़रअंदाज करना शुरू किया तो शम्स से पहले रश्क फिर हसद करने लगे। शम्स को जब इस हसद का अंदाज़ा हुआ तो वो एक दिन पुरअसरार तरीके से गायब हो गए। पहले तो रूमी की बीवी, बच्चे और शागिर्द बहुत खुश हुए कि उनका रकीब चला गया है, लेकिन जब उन्होंने रूमी को उस जुदाई की वजह से बहुत दुखी और गमज़दा दिन रात आंसू बहते देखा तो वो बहुत परेशान हो गए। रूमी ने अपने बड़े बेटे सुल्तान से कहा कि वो शम्स को तलाश करें और वापस लेकर आए। सुल्तान सारा शहर और सारा मुल्क तलाश करते रहे लेकिन शम्स ना मिले। आखिर उन्हें पता चला कि शम्स शाम जा चुके हैं। उन्होंने शाम जाकर शम्स की मिन्नत समाजत की तो वो लौट आए। रूमी और शम्स का ना ख़त्म होने वाला मुकालमा फिर शुरू हुआ और हालात बद से बदतर होने लगे। शम्स ने दोबारा जाने का फ़ैसला किया तो रूमी ने शम्स की शादी अपनी मुँह बोली बेटी से कर दी, लेकिन इस शादी के हालात मज़ीद गमगीर
کر دیے، کیونکہ اس منہ بولی بیٹی سے ان کا چھوٹا بیٹا علاؤالدین عشق کرتا تھا اور شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب علاؤالدین شمس سے حسد کرنے لگا۔ نفسیاتی طور پر یہ حقیقت اہمیت کی حامل ہے کہ جوں جوں رومی شمس کی جذباتی طور پر قریب آتے گئے، اپنی بیوی سے رومانی طور پر دور ہوتے گئے، اور شمس بھی اپنی نوبیاتی بیوی سے ازواجی تعلقات نہ قائم کر سکے۔ شمس سے عشق کے بعد رومی کی خاندانی اور سماجی زندگی میں شمس سے عشق کے بعد اتنے مسائل پیدا ہوئے کہ آخر ایک دن شمس گھر کے پچھلے دروازے سے باہر گئے اور کبھی لوٹ کر نہ آئے۔ بعض محققین کا خیال ہے کہ علاؤالدین نے حسد کی آگ میں جل کر شمس کو قتل کروا دیا۔ شمس کی اس پر اسرار گمشدگی کے بعد رومی بہت دکھی ہوئے اور ایک طویل عرصے تک دیوانوں کی طرح گلیوں اور بازاروں میں انہیں تلاش کرتے رہے۔ آخر ایک دن انہیں احساس ہوا کہ شمس مرے نہیں بلکہ ان کے اندر زندہ ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے شاعری شروع کی اور اپنے پہلے دیوان کا نام بھی دیوان شمس تبریز رکھا۔ اس کے بعد شاعری کا سلسلہ دراز ہو گیا اور انہوں نے مثنوی، مولائے روم کے ہزاروں اشعار تخلیق کیے جو عرفانہ شاعری کا قیمتی سرمایہ ہیں۔ شمس نے پیش گوئی کی تھی کہ رومی کے اندر ایک شاعر چھپا ہے۔ دیوان شمس تبریز اور مثنوی رومی نے اس پیش گوئی کو صحیح ثابت کیا۔ اسی لیے رومی فرماتے ہیں: مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم، تا غلام شمس تبریز نہ شد۔ مولانا روم کا مزار آج بھی ترکی کے شہر کونیا میں موجود ہے، جس پر درویش سفید کپڑے اور سرخ لمبی ٹوپی پہن کر دیوان وار رقص کرتے ہیں۔ لیکن رومی کے درویشوں کا یہ رقص کوئی عام رقص نہیں، بلکہ وہ ایک بڑے روحانی تجربے کا حصہ ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ یہ درویش وجد کے عالم میں گول مگول گھومتے ہیں، لیکن ترک صوفی روایات کے مطابق یہ رقص نہیں بلکہ سامعہ ہے، اور اسے کرنے والے سامعہ زن کہلاتے ہیں۔ جو سفید چوغا وہ پہنتے ہیں اسے تنوورے کہتے ہیں، اور یہ ایک طرح سے کفن کی علامت ہے۔ اس کے اوپر ایک سیاہ چوغا پہنا جاتا ہے جو حرقہ کہلاتا ہے۔ اسے سامعہ سے پہلے اتار دیتے ہیں۔ یہ ایک طرح کی درویش کی علامت ہے۔ رومی کے درویشوں کے سر پر مخصوص قسم کی لمبی سی ٹوپی ہوتی ہے، اسے سکے کہتے ہیں۔ یہ قبر کے کتبے کی علامت ہے۔ ترک سامعہ موت کا اظہار نہیں بلکہ یہ زندگی کی علامت ہے۔ اپنے گناہوں سے نجات اور طبعی دنیا سے سامعہ میں مختلف علامتوں کے ذریعے انسان کو چار مختلف دروازوں یا مراحل سے گزرنے کی عکاسی کی جاتی ہے۔ چار مختلف موسیقی حرکتیں جن کے دوران چار مختلف سلام پیش کیے جاتے ہیں۔ پہلا دروازہ شریعت کا ہے، دوسرا تراقیت، یہ رومی صوفیوں کی داخلی صوفیانہ جہت ہے، اور تیسرا دروازہ معرفت کا ہے، یعنی حتمی سچائی کو جان لینا، جبکہ چوتھا دروازہ حقیقت ہے، آخری منزل جہاں پہنچ کر درویش حاصل شدہ دانش تقسیم کرتا ہے۔ اپنا دایاں ہاتھ اوپر کھول کر درویش اللہ کی رحمتیں وصول کرتا ہے، اور بایاں ہاتھ زمین کی طرف کھول کر وہ انہیں نچھاور کرتا ہے۔ یوں درویش پیدائش ثانی کا دائرہ مکمل کرتا ہے۔ رومی کے بہت سے اقوال زبان زد عام ہیں، مثلاً تمہیں محبت کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، تمہیں ان دیواروں کو گرانے کی ضرورت نہیں ہے، ضرورت ہے جو تم نے اپنے اور محبت کے درمیان کھڑی کر رکھی ہیں۔ تم جس کی تلاش میں ہو وہ بھی تمہاری تلاش میں ہے۔ کل میں زیرک تھا، ساری دنیا کو بدلنا چاہتا تھا، آج میں دنا ہوں، خود کو بدلنا چاہتا ہوں۔ جدائی ان کے لیے ہے جو آنکھوں سے پیار کرتے ہیں، دل سے محبت کرنے والوں کے لیے جدائی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ زخم وہ کھڑکی ہے جس سے روشنی داخل ہوتی ہے۔ دل کے دروازے پر اس وقت تک چوٹ کھاتے رہو جب تک وہ کھول نہ جائے۔ دل ایک سمندر ہے، اس کی گہرائیوں میں اپنے آپ کو تلاش کرو۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔